साबिक अमरीकी सदर जिमी कार्टर 100 साल की उम्र में चल बसे। जिमी कार्टर ने अमरीका के 39वें सदर के तौर पर फ़राइज़ अंजाम दिए। 1977 से 1981 तक अमरीका के सदर रहे। जिमी कार्टर तवील अरसे से अलील थे। जिमी कार्टर को अमन के लिए कोशिशों पर नोबेल इनाम से भी नवाजा गया। अमरीकी सदर का जिमी कार्टर की आखिरी रसूमात सरकारी तौर पर अदा करने का ऐलान। बाइडन ने कहा कि जिमी कार्टर गैर मामूली रहनुमा थे, उनकी खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बोले, अमरीका के लिए खिदमात पर कौम जिमी कार्टर की मकरूज है। खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध, मनाजिर धुंधलाने पर मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद। M1 पर रशकई से सवाबी तक ट्रैफिक का दाखिला ममनू। मोटरवे M2, 3, 5 और M11 शदीद धुंध के बायस मुकम्मल बंद कर दी गई। M4 पर भी पिंडी भटियां से मुल्तान तक गाड़ियों को जाने की इजाज़त नहीं। GT रोड और नेशनल हाईवेज पर धुंध की लपेट में हुकाम की लोगों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज की हिदायत। कराची के मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाज जारी। रास्तों की बंदिश से शहरी शदीद परेशानी का शिकार। MA जिनाह रोड, नुमाइश चौरंगी, कोरंगी 2.5 नंबर, गोलीमार, पावर हाउस चौरंगी पर भी मुजाहिरीन मौजूद हैं। अबू अल हसन अस्फहानी रोड, 5 स्टार चौरंगी, सरजानी टाउन, आयशा मंजिल और अंचोली पर भी एहतजाज। ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम, जबकि शारे फैसल और नेशनल हाईवे मलीर 15 पर धरना खत्म। सड़कों को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। पाराचनार में टल पाराचनार रोड हर किस्म की आमदोरफ्त के लिए 83 दिन से बंद। इलाके में मौजूद दुकानें अशिया से खाली हो गईं। खुराक और गजाई अशिया की शदीद किल्लत। कोहाट जिरगे में डेडलॉक बरकरार। रास्तों की बंदिश के खिलाफ एहतजाजी धरना आज 11वें रोज भी जारी है। मुजाहिरीन का टल पाराचनार रोड खोलने और महफूज बनाने के लिए इकदाम का मुतालबा। शदीद सर्दी के बावजूद धरने में शहरियों की बड़ी तादाद शरीक। धरना मुंतजमीन का कहना है कि टल पाराचनार रोड की बहाली तक एहतजाज जारी रहेगा। 29 दिसंबर का दिन एविएशन की तारीख में भारी रहा। जनूबी कोरिया में तैयारा हादसे में 179 अफराद जान से गए। 2 मुसाफिर मौजज़ाना तौर पर जिंदा बच गए। बैंकॉक से जनूबी कोरिया पहुंचने वाला तैयारा रनवे से उतरकर बाढ़ से जा टकराया। हादसा लैंडिंग गियर न खुलने के बायस पेश आया। जी ड्वायर के CEO ने हादसे पर कोरियन अवाम से सर झुकाकर मुआफ़ी मांगी। उधर कनाडा में भी लैंडिंग गियर न खुलने से तैयारा रनवे पर फिसल गया। जहाज में आग भड़क उठी। मुसाफिर मौजज़ाना तौर पर महफूज रहे। नॉर्वे में मुसाफिर तैयारे की उड़ान भरते ही हंगामी लैंडिंग, तैयारा रनवे से उतर गया। कोई जानी नुकसान न हुआ। दुबई में एक ही रोज आतिशज़दगी का दूसरा वाकया। मॉल ऑफ एमिरेट्स के करीब इमारत में आग लग गई। सिविल डिफेंस हुकाम के मुताबिक आग लगने से कोई जानी नुकसान न हुआ। इससे पहले दुबई पोर्ट पर बहरी जहाज़ों में तेल भरने वाली कश्ती में आग लगी थी। वाकया क्रूज शिप टर्मिनल के करीब पेश आया था। बरतानिया बर्फानी तूफान के साथ नए साल में दाखिल होगा। महकमा मौसमियात की 70 मील फी घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने की पेशगोई। शुमाली इंग्लैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड और स्कॉटलैंड के लिए येलो वार्निंग जारी। मगरबी स्कॉटलैंड में 140 मिलीमीटर तक बारिश मुतवक्के। मौसम का हाल बताने वालों ने सैलाब का भी खदशा जाहिर कर दिया। दूसरी जानिब अमरीका में तूफान कई रियासतों तक फैल गया। 3 अफराद हलाक, सैकड़ों परवाजें मनसूख। तूफानी बगोलों ने घरों की छतें उखाड़ दी। जॉर्जिया के नए सदर मिखाइल कावेलाशवेली ने मुतनाज़ इंतखाबात के बाद ओहदे का हल्फ उठा लिया। मिखाइल की पेशरो स्लोम जोराशिवली का ओहदा छोड़ने से इनकार। खबर एजेंसी के मुताबिक मिखाइल का इंतखाब इलेक्टोरल कॉलेज की बुनियाद पर किया गया था। दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन का बिल कानून बन गया। सदर आसिफ अली जरदारी ने सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट 2024 पर दस्तखत कर दिए। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से गजट नोटिफिकेशन जारी। बिल के मतन के मुताबिक जो मदारिस सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन तरमीमी बिल के निफाज से पहले कायम हुए वो 6 माह में रजिस्ट्रेशन करवाएं। जो दीनी मदारिस बिल के बाद कायम हुए वो 1 साल में रजिस्ट्रेशन करवाएं।
ہر مدرسہ اپنی سرگرمیوں کی سالانہ رپورٹ رجسٹرار کو جمع کروائے گا۔ ہر مدرسہ اپنے حسابات کا آڈٹ کروا کر آڈٹ رپورٹ بھی جمع کروائے گا۔ کوئی بھی مدرسہ شدت پسندی، مذہبی منافرت پر مبنی مواد شائع کرے گا نہ پڑھائے گا۔ ترجمان قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کے مطابق وزیر اعظم کی ایڈوائس پر صدر مملکت نے بل سے متعلق سمری کی منظوری دی۔ قانون کے تحت دینی مدارس کی رجسٹریشن سوسائٹی ایکٹ کے مطابق ہوگی۔ ایوانوں سے پاس بل کو قانون بنوا کر پارلیمنٹ اور آئین کی بالادستی کی جنگ بھی جیتی ہے۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کا مدارس بل پر صدر کے دستخط پر رد عمل۔ پاکستان کے تمام دینی طبقات کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ اتحاد تنظیمات مدارس دینیہ وفاق المدارس العربیہ کے ذمہ داران کو مبارک ہو۔ بھرپور رہنمائی پر دل کی گہرائیوں سے مفتی محمد تقی عثمانی کے مشغول ہیں۔ پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین حافظ طاہر محمود اشرفی کہتے ہیں کہ مدارس رجسٹریشن پر صدارتی آرڈیننس کے بعد مسئلہ حل ہو گیا، اختلاف کی صورتحال ختم ہو گئی، تمام بورڈز کی بات مان لی گئی۔ سجاول میں سائیکل پر 10 ممالک گھومنے والے غیر ملکی سیاح جوڑے کو لوٹ لیا گیا۔ ملزمان غیر ملکی جوڑے سے موبائل فون چھین کر لے گئے۔ سائیکل سوار غیر ملکی سیاح سندھ کے تاریخی مقامات کے دورے پر تھے۔ غیر ملکی سیاحوں سے ڈکیتی کا مقدمہ پولیس کی مدیت میں درج۔ پولیس کے مطابق ڈکیتی کی واردات میں ملوث ملزمان تک جلد پہنچ جائیں گے۔ پنجاب کی دیہی خواتین کے لیے سی ایم پنجاب لائف سٹاک کارڈ کا اجرا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب کی دھیرانیوں کے لیے باعزت روزگار کے دروازے کھول دیے۔ معاشی خود مختاری کے لیے 12 اضلاع کی 11,000 دیہی خواتین کے لیے 2 ارب روپے کا ریکارڈ پیکج تیار۔ دیہی خواتین کو پالنے اور روزگار کمانے کے لیے گائے اور بھینس مفت ملیں گی۔ مریم نواز نے کہا کہ ترقی کا سفر شروع ہے، سب شریک ہوں گے۔ دیہات میں رہنے والی خواتین کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ خوشحالی ہر دھیرانی کا حق ہے۔ صوبے کے لائف سٹاک فارمر کا بھرپور ساتھ دیں گے۔ وزیر اعظم کے تعلیمی ایمرجنسی کے نفاذ کے اعلان پر 8 ماہ بعد بھی پیش رفت نہ ہو سکی۔ 7 مئی کو نوٹیفیکیشن جاری ہوا مگر اب تک ایک ٹاسک بھی عمل درآمد نہ ہو سکا۔ وزیر اعظم کو اسکول سے باہر بچوں کی رپورٹ بھی پیش نہ کی جا سکی۔ وزیر اعظم ٹاسک فورس کا قیام بھی 15 دن کی بجائے 48 دن میں عمل میں لایا گیا۔ 92 نیوز کے پروگرام خبر کیا ہے نے سارا معاملہ عوام کے سامنے رکھ دیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا غیر قانونی تعیناتیوں پر بطور چانسلر بڑا اقدام۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں کی گئی 228 تعیناتیوں کو کالعدم قرار دے دیا۔ 92 نیوز نے محکمہ ریلوے ملتان ڈویژن میں مالی اور انتظامی بے ضابطگیوں کا بھی بھانڈا پھوڑ دیا۔ دو 2024 میں اسلام آباد کی عدالتیں سب سے زیادہ متحرک رہیں۔ وفاقی عدالتوں کے ججز کو مخصوص پاؤڈر کے خطوط بھی موصول ہوئے۔ بانی پی ٹی آئی اور دیگر قیادت کے کیس سارا سال چلتے رہے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کو عدالتوں سے سزائیں ملیں، ضمانتیں بھی منظور ہوئیں۔ بانی پی ٹی آئی کی سائفر اور عدت کیس میں بریت ہوئی۔ توشہ خانہ 2 کیس میں فرد جرم عائد ہونے کے بعد ٹرائل جاری۔ عدالت نے ٹیریان وائٹ کیس کو بھی ناقابل سماعت قرار دے دیا۔ رواں سال جیل رولز کی شق 265 کے تحت قیدیوں کی سیاسی بات چیت پر پابندی کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے غیر قانونی قرار دیا۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو اختیارات سے تجاوز پر سزا ہوئی۔ ہم دعاگو ہیں کہ پاکستان کے اندر اور پاکستان سے باہر جہاں جہاں بھی پاکستانی آباد ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے نیا سال خوشیوں سے بھرپور اور ترقی کے نئے مواقع لے کے آئے۔ ہم 2024 کے اختتام پہ ہیں اور یہ سال ہماری ذمہ داری کہ اس کو دیکھیں کیسا گزرا اور 2025 میں ہم نے کیا کرنا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعاگو ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس نئے سال میں پاکستان کے لیے ترقی کے موقع مہیا کریں۔ اوورسیز پاکستانی بھی نئے سال میں پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا گو۔ کہتے ہیں دعا ہے نیا سال پاکستان کے لیے کامیابیاں لے کر آئے۔ ہمیں سوچنا ہوگا 2024 میں کیا کیا، 2025 میں کیا کرنا ہے۔ نئے سال میں پاکستان سیاسی اور معاشی طور پر مستحکم ہو۔ نیا سال پاکستان اور دنیا کے لیے مسائل سے چھٹکارے کا سال ہو۔